अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुशामदीद। नाज़रीन, आज से हज़ारों साल पहले तुर्की में सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी गई और आजकल इस सल्तनत पर तुर्की ने एक सीरीज़ मुतारिफ़ कराई जिसमें पहले अर्तुगरुल गाज़ी को बहुत शोहरत हासिल हुई और अब कोरोलुश उस्मान भी कामयाबियों के झंडे गाड़ रहा है। नाज़रीन, कोरोलुश उस्मान में ये दिखाया जा रहा है कि कैसे उस्मान सल्तनत के क़याम के लिए जिद्दोजहद करते हैं और अपने वालिद अर्तुगरुल गाज़ी के ख्वाब को पूरा करने के लिए दिन रात कुफ़ार के साथ लड़ते हुए दिखाई देते हैं। वहीं बाज़ औक़ात उस्मान का सामना कुछ ऐसे ताकतवर और शातिर दुश्मनों से भी होता है जो उस्मान को और उसके कबीले को अच्छा खासा नुकसान पहुँचाते हैं। आज के इस वीडियो में हम उस्मान गाज़ी के कुछ ऐसे ही चंद दुश्मनों का जिक्र करेंगे जिन्होंने उस्मान और काई कबीले के लिए बहुत सी मुश्किलात पैदा की, और इसके साथ ही हम आपको इन कुफ़ार की मौत के मनाज़िर भी दिखाएंगे कि कैसे इन ज़ालिमों का उस्मान के हाथों ख़ात्मा हुआ। नंबर 1। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे एनागोल तकफोर एलेक्स के बारे में। नाज़रीन, आया निकोला की आमद से पहले गवर्नर अलेक्सिस एनागोला का हाकिम था। वो एक ज़ालिम और जाबिर इंसान था। एक बार उस्मान अपने साथियों समेत कबीले से बाहर थे, जिसका फ़ायदा उठाते हुए अलेक्सिस ने काई कबीले पर हमला कर दिया। इस हमले की सूरत में काई कबीले का बहुत सा जानी नुकसान हुआ और अलेक्सिस उस्मान के सबसे करीबी सिपाही बोरान अल्प समेत दीगर सिपाहियों को गिरफ्तार करके एनागोल के किले में ले जाता है। इस हमले के दौरान उस्मान की लाडली बीवी बाला खातून भी शदीद जख्मी हुई। अलेक्सिस जब एनागोल पहुंचा तो किले में एक जश्न का सा समा था। हर तरफ अलेक्सिस जिंदाबाद के नारे लग रहे थे। अलेक्सिस को अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। उसने उस्मान से खुलेआम जंग का ऐलान कर दिया। जंग का दिन मुतय्यन हुआ। दोनों अफवाज खुले मैदान में इकट्ठी हुई, जहां एक बहुत बड़ी जंग का आगाज हुआ। इस जंग में उस्मान के भी चंद सिपाही शहीद हुए, लेकिन अल्लाह की मदद से उस्मान ये जंग जीतने में कामयाब हो जाते हैं और इस तरह उस्मान अपने हाथों से इस जालिम को जहन्नुम वासिल करते हैं। नंबर 2। कमांडर अलेक्जेंडर। नाज़रीन, अलेक्जेंडर आया निकोला का दोस्त था। वो इन सरजमीनों पर निकोला को एक खुशखबरी और एक अहम ओहदा सौंपने आया था। ये अहम ओहदा उसे शहंशाह की जानिब से सौंपा गया था। आया निकोला को तमाम गवर्नर्स का हाकिम बनाया गया। दूसरे मानों में ये भी कहा जा सकता है कि आया निकोला को इस सरजमीन पर कुछ भी करने की इजाज़त मिल चुकी थी और उनके तमाम किले और वहाँ के सिपाही अब निकोला के मातहत थे। अलेक्जेंडर निकोला को एक ताज पहनाता है जो कि शहंशाह की जानिब से भेजा गया था। इसके बाद निकोला उस्मान के भतीजे बायोजा को गिरफ्तार कर लेता है और उसको कैद में डाल देता है, जिस पर आया निकोला उस्मान को एक पेशकश करता है कि वो काराचासार किला उसे वापस दे दे और अपने भतीजे बायोजा को आज़ाद करवा ले। काफ़ी सोच विचार के बाद उस्मान काराचासार किला निकोला को देने का फैसला कर लेते हैं। आया निकोला अपनी जीत पर बहुत खुश था कि उसने उस्मान को बिना जंग लड़े शिकस्त दे दी और काराचासार एक बार फिर अपने कब्जे में कर लिया। लेकिन वो ये बात नहीं जानता था कि उस्मान उसके साथ खेल खेल रहे हैं। आया निकोला ने अपने काबिल एतमाद दोस्त अलेक्जेंडर को इस किले का इंचार्ज मुनक्किद करते हुए उसे साल्तुक अल्प के हमरा काराचासार पर कब्जा जमाने के लिए भेज दिया। अलेक्जेंडर अपने सिपाहियों समेत काराचासार किले में दाखिल हुआ। उसने तमाम दाखिली और खारजी रास्तों पर अपने सिपाही तैनात कर दिए और पूरे किले की तलाशी ली। जब अलेक्जेंडर को एक यकीन हो गया कि उस्मान ने कोई चालाकी नहीं की, तब उसने निकोला को पैगाम भेजा कि वो बायोजा को रिहा कर दे। निकोला उस वक्त अपनी जीत के नशे में मदहोश था, जबकि दूसरी जानिब उस्मान और उसके जांबाज किले में ही घात लगा कर बैठे थे। उन्होंने अलेक्जेंडर और इसके तमाम सिपाहियों पर हमला कर दिया और इस हमले में उस्मान ने अपने हाथों से अलेक्जेंडर का सर तन से जुदा करके निकोला को भेज दिया। नंबर 3। तारगुन खातून। नाज़रीन, तारगुन खातून का ताल्लुक कमहानियों से था। एक मरतबा उस्मान ने उसकी और उसके वालिद की जान बचाई थी और उन्हें काई कबीले ले आए थे। तारगुन खातून उस्मान की बहादुरी से मुतासर होकर उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गईं और उसने उस्मान के नज़दीक आने की हर मुमकिन कोशिश की। तारगुन खातून की इस यकतरफा मोहब्बत का बाला खातून को एहसास हो गया। ये जानते हुए भी कि बाला खातून उस्मान की बीवी हैं, फिर भी तारगुन खातून उस्मान से शादी करने की ख्वाहिश रखती रहीं। लेकिन तारगुन खातून का ये ख्वाब महज ख्वाब ही रहा। जब तारगुन खातून को ये एहसास हुआ कि बाला के होते हुए वो उस्मान के करीब नहीं जा सकती, तो उसने बाला खातून को जहर दे दिया
جس کے جرم میں عثمان نے تارگن کو قبیلے سے باہر نکال دیا اور اس کے ساتھ گوگتوک کو بھی فلیٹیوس کے قبیلے سے بھاگ جانے کی وجہ سے تھپڑ مار کر قبیلہ بدر کر دیا، جس کے بعد تارگن خاتون اس بے عزتی کا بدلہ لینے کے لیے نکولا کے ساتھ اتحاد بنا لیتی ہیں اور اس کے کہنے پر کائی قبیلے پر حملہ کر دیتی ہیں۔ اس حملے میں گوگتوک بھی تارگن کے ہمراہ ہوتا ہے۔ قبیلے پر حملہ کرنے کے دو مقصد ہوتے ہیں، ایک ارطغرل غازی کی دی ہوئی امانتوں کو چرانا اور دوسرا بالا خاتون کو قتل کرنا، لیکن اس بار بھی تارگن خاتون اس حملے میں ناکام ہو جاتی ہے۔ جس گوگتوک پر وہ اعتبار کرتی ہے وہ اصل میں عثمان کے لیے ہی کام کر رہا ہوتا ہے، اور اس طرح بالا خاتون تارگن خاتون کے پیٹ میں تلوار گھونپ کر اسے جہنم واصل کر دیتی ہیں۔ نمبر 4، کمہار ادریس۔ ناظرین، کمہار ادریس پاپائے روم کا بھیجا ہوا ایک جاسوس تھا، یہ آپ سب جانتے ہیں۔ یہ کائی قبیلے میں برتن بنانے کا کام کرتا تھا اور اس کی معصومیت ایسی کہ کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ ادریس ایک جاسوس ہے۔ ادریس کا اصل نام ڈیوڈ تھا۔ اس کا مقصد ارطغرل غازی کی امانتوں کو چرانا تھا اور کائی قبیلے کے تمام حالات و واقعات کے متعلق پاپائے روم کو آگاہ کرنا تھا۔ ادریس نے قبیلے میں رہ کر عثمان کو بہت نقصان پہنچایا۔ اس نے بامسی بے کو ان کی دوا کا لالچ دے کر نکولا کے جال میں پھنسا دیا، لیکن کہا جاتا ہے کہ بکرے کی ماں آخر کب تک خیر منائے گی۔ آخر ایک دن ایسا آیا جب ادریس کا بھانڈا پھوٹ گیا، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ ادریس کو یہ معلوم تھا کہ عثمان کا چچا دوندار عثمان کے خلاف کام کر رہا ہے، اسی لیے جب عثمان نے ادریس کو پکڑا تو دوندار نے ادریس کو تیر مار کر قتل کر دیا، اور یوں اس جاسوس کا خاتمہ ہو گیا۔ نمبر 5، فلیٹیوس۔ ناظرین، فلیٹیوس ایک انتہائی خطرناک کمانڈر تھا۔ اس کے پاس جانوروں کی زبان سمجھنے کا فن بھی تھا۔ ایک وقت میں ارطغرل غازی نے فلیٹیوس کے باپ کو قتل کیا تھا اور فلیٹیوس ارطغرل غازی سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اسی دوران آیا نکولا نے فلیٹیوس کو اینڈریا نیکوس کی قید سے بھگایا اور اپنے ساتھ ملا لیا۔ یوں فلیٹیوس نکولا کے ہمراہ ایناگول پہنچا اور عثمان اور اس کے قبیلے کے لیے بے شمار مشکلات پیدا کرنا شروع کر دیں۔ فلیٹیوس نے عثمان کی بہت سے جانشینوں کو قتل کیا، جس میں سر فہرست عثمان کے بھتیجے ساؤچی بے کا بیٹا بایوجا شامل ہے۔ اس کے علاوہ دمرال الپ، ایاس الپ اور دیگر سپاہی شامل ہیں۔ بالآخر جس جنگ میں فلیٹیوس بایوجا کو شہید کرتا ہے، اسی جنگ میں عثمان بے اس کافر کا پیچھا کر کے اسے گرفتار کر لیتے ہیں اور اہم معلومات کے حصول کے لیے اسے قید کر لیتے ہیں۔ لیکن دوسری جانب لینا خاتون اور ساؤچی بے، جنہوں نے حال ہی میں اپنا بیٹا کھویا تھا، انہوں نے عثمان کی اجازت کے بغیر اس ظالم کو قتل کر دیا، اور یوں فلیٹیوس جو کہ عثمان کا ایک خطرناک دشمن تھا، اس کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ ناظرین، ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، کامنٹ کریں اور شیئر بھی کریں، اور مزید ایسی اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزید ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔